अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कुंडे की हकीकत क्या है और कुंडा के तौर पर जो फातिया लगाया जाता है कुंडे के ऊपर, उसका वो जायज है या नाजायज है और उसकी क्या हकीकत है, हम आपको आज एक वीडियो क्लिप सुनाने वाले हैं। दोस्तों, इसको अमीनुल कादरी साहब ने बहुत जबरदस्त अंदाज के अंदर समझाया है। असल कुंडे क्यों मनाते हैं, किस लिए मनाते हैं और किस वजह से मनाते हैं, हम लास्ट टाइम में आपको बताएंगे। आइए पहले अमीनुल कादरी साहब की एक क्लिप सुनते हैं कि अमीनुल कादरी साहब ने कुंडे के बारे में क्या कुछ कहा है। पहले वो सुनते हैं, उसके बाद हम कुंडे के बारे में जिसकी तरफ पे मंसूब करते हैं उसके बारे में हम बताएंगे। आइए पहले सुनते हैं कि कुंडे की हकीकत क्या है। आइए पहले सुनते हैं अमीनुल कादरी साहब को। इमाम जाफर सादिक, जिसको अल्लाह ने जन्नत बेचने का इख्तियार दिया, एक मर्तबा इमाम जाफर सादिक के पास उनका एक पड़ोसी आया और कहने लगा, हजरत मुझे घर बेचना है, मैं घर बेचना चाहता हूँ। फरमाया ठीक है, हमें बेच दो। हजरत कीमत फरमाया कि यहाँ अगर तुम ये घर मुझे बेच दोगे तो इसके बदले में मैं तुम्हें जन्नत में घर दूंगा। ये मालिक जन्नत की औलाद के लहजे हैं, हम तुम्हें जन्नत में घर दे देंगे। लेकिन उस दौर के लोग भी कितने सच्चे सुच्चे थे, अकीदे के अच्छे थे। उन्होंने कहा, हजरत दस्तावेज तो तैयार करनी होगी ना, तो आप हमें लिख के दे दें, घर आपका हम लिख के देते हैं, जन्नत हमारी आप लिख के दें। इमाम जाफर सादिक ने लिख दिया, हमने इससे घर लिया, उसके बदले में जन्नत दी। और हज के अय्याम आए, इमाम जाफर सादिक चले गए हज के लिए। कहाँ गए? हज के लिए। खुदा का करना, वो हज के लिए गए, इधर इसकी तबीयत खराब हो गई। जिसने जन्नत खरीदा था मकान देकर, उसने वसीयत की मेरा इंतकाल हो जाए तो ये चिट्ठी इमाम के हाथ की लिखी मेरे कफन में रख देना, इसलिए कि दस्तावेज है जन्नत की, साथ में ले जाना होगा दिखाने के लिए, तो फिर जन्नत मिलेगी उसी पर। अब हुआ इंतकाल, घर वालों ने रख दिया कफन में रख दिया। इमाम जाफर सादिक हज करके वापस आए। जब हज करके वापस आए तो उसके जो वारिस थे उनकी नीयत खराब हो गई, वो सब के सब चले आए इमाम के पास। कहने लगे, वाह साहब, आपने तो हमारा घर ले लिया, हमारे घर पे कब्जा कर लिया। इमाम ने फरमाया, हमने कब्जा नहीं किया, हमने खरीदा है उसूल के मुताबिक। कहा कितने में खरीदा? कहा पूछो। कहा उसका तो इंतकाल हो गया, हम उसके वारिस है। कहा देखो, हमने उसको जन्नत में महल दिया था और यहाँ का घर खरीदा था। तो कहा वो दस्तावेज लिख कर दी थी। कहा लो साहब, ये भी कोई सौदे होते हैं? जन्नत में महल दे दिया और यहाँ का घर ले लिया, आपने ले लिया हमारा घर। फरमाया इमाम जाफर सादिक ने, सौदा तुमसे नहीं किया था, सौदा जिससे किया था अब जाकर उससे पूछो कि मैं सौदे में सच्चा हूँ कि नहीं। कहा लो साहब, ये भी कोई बात हुई? वो तो मर के कब्र में चला गया, हम उससे क्या पूछने जाए। फरमाया जाओ तो सही, जाओ तो सही। अल्लाह अकबर का सीरत निगार लिखते, जब वो पहुंचे उसकी कब्र पर तो जो चिट्ठी उन्होंने अपने हाथ से उसके कफन में रखी थी, वो चिट्ठी उस कब्र पर पड़ी हुई थी। एक तरफ इमाम जाफर सादिक की तहरीर थी और दूसरी तरफ उसकी तहरीर थी कि इमाम ने जो वादा किया था उस वादे के मुताबिक मुझे जन्नत में महल मिल चुका है। ये इमाम जाफर सादिक है, अहले बैत के छठे इमाम। अब उनके पास कोई मसला पूछने आया, कहने लगा कि हजरत ये बताएं कि तलवार में जो चांदी की मूठ लगाई जाती है वो जायज है कि नाजायज? क्या है, जायज है कि नाजायज? अब अगर मुझसे कोई पूछे कि चाइनीज खाना जायज है कि नाजायज, तो मैं कहूंगा जायज है। तो कहेंगे उसकी दलील क्या है? तो मैं कहूंगा कि वो जो फला खान साहब फिल्म दुनिया में काम करते ना, वो भी चाइनीज खाते हैं। कहा वाह जी वाह, बड़ी दलील लाई आपने, आप भी गैर मोतेबर हो गए गैर मोतेबर का हवाला देकर। सही, यही ना भाई, जायज बताना है तो उसका हवाला दो, दामन निचोड़ दे तो फरिश्ते वुजू करें, यही तो है, यही तो है। कहा कि ये डिश खाना जायज है कि नाजायज? वो फला खान साहब का हवाला दिया नाचने वाले का, तो मैं गैर मोतेबर हो गया। लेकिन अगर मैंने ये कह दिया कि अल्लामा अख्तरजा खान साहब को मैंने करते देखा है, यहाँ भी खान साहब है ना, लेकिन ये कह दूं कि अल्लामा अख्तरजा खान साहब जिन्हें अमर आप मोहब्बत प्यार से ताजुश शरिया कहते हैं, उनको करते देखा है। कहा नहीं, अब बात मुकम्मल है। क्यों? क्योंकि जिसके किरदार पर, जिसके ईमान पर, जिसके तकवा पर, जिसकी परहेजगारी पर एतमाद हो, वही जात हवाला बनती है। और जिसके तकवा पे, परहेजगारी पर एतमाद ही ना हो, जो आदमी खुद डाउटफुल हो, वो क्या हवाला बनेगी? उसका हवाला देने वाला
حجہ غیر معتبر ہو جائے گا۔ اب امام جعفر صادق، توجہ کر رہے ہیں اب، امام جعفر صادق جو ہم حنفیوں کا حوالہ، جو شافعیوں کا حوالہ، جو مالکیوں کا حوالہ، جو حنبلیوں کا حوالہ، جو بہلول دانا جیسے مجذوب کا حوالہ، جعفر صادق سب کا حوالہ، بلکہ جو لوگ فقہ حنفی مالکی شافعی کو نہیں مانتے تو وہ لوگ بھی فقہ جعفری کو اپنا حوالہ مانتے ہیں۔ ہو گیا سب کے لیے حوالہ، دونوں فریقین کے لیے حوالہ۔ اب امام جعفر صادق سب کے لیے حوالہ، شیعہ سنی سب کا حوالے کا نام ہے جعفر صادق، وہی پر امام اعظم، وہی پر داتا علی حجوری، سب وہی جو سب کا حوالہ ہے امام جعفر صادق۔ ان کا حوالہ کون ہے؟ ان کا حوالہ کون ہے؟ وہ کس کو دلیل بناتے ہیں؟ وہ کس کو دلیل مانتے ہیں؟ آنے والا پوچھتا ہے چاندی کی مونچھ تلوار میں بنانا کیسا؟ فرماتے امام جعفر صادق جائز ہے، فرماتے جائز ہے۔ پوچھنے والے نے پوچھا دلیل؟ فرمایا ابو بکر صدیق نے اپنی تلوار میں چاندی کی مونچھ لگائی تھی تو چونکہ انہوں نے لگائی تھی اس لیے جائز ہے۔ پتا چلا جعفر صادق کا مسلک یہ ہے، کام کیا ہوا اس کا مجھے کوئی خبر نہیں، ابو بکر غلط نہیں کر سکتے، اگر چاندی کی مونچھ تلوار میں لگا لی تو ابو بکر کی بات دلیل بن گئی۔ اب جتنے کام ابو بکر نے کیے ہیں ابو بکر کے کام نہیں دیکھتے، چونکہ وہ ذات غلط کر نہیں سکتی اس لیے انہوں نے لگایا تو لگانا جائز ہے۔ تو آنے والے کی نیت میں کچھ ڈاما ڈول تھا، اس نے کہا آپ بھی ان کو صدیق کہتے ہیں، آپ بھی ان کو صدیق کہتے ہیں۔ اب امام جعفر صادق بیٹھے تھے، کھڑے ہو گئے اور پھر کہتے ہیں او صدیق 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 صدیق، جب تک ان کی سانس نہیں ٹوٹ گئی وہ ابو بکر کو صدیق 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 کہتے ہیں۔ وہ صدیق ہے صدیق ہے صدیق۔ اور مولا کائنات کو کہتے ہیں کہ آسمانوں سے خدا نے جو ابو بکر کا نام نازل کیا ہے وہ صدیق ہی ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، خاندان اہل بیت اور سیدنا صدیق اکبر۔ تو مال کے بعد باری آتی ہے آل کی۔ اب آل کے معاملے میں صدیق اکبر نے ترجیح کس کو دی؟ قربان۔ آپ کی بڑی مشہور روایت ہے، آپ کا بیٹا ایمان لانے کے بعد صدیق اکبر کے ساتھ اس کی بابا بدر کا میدان کتنا بھیانک اور دردناک تھا، ایک طرف باپ دوسری طرف بیٹا، ایک طرف چچا دوسری طرف بھتیجا، ایک طرف ماموں دوسری طرف بھانجا۔ یہ حضور کے صحابہ ہیں۔ میرے عزیزوں، نبی کے لیے کوئی داماد نہیں چھوڑتا یار، انہوں نے اپنا باپ چھوڑا ہے۔ جو شہر میں کعبہ تھا، کعبہ وہ شہر چھوڑا، ہمیں کعبے سے کیا مطلب، محبوب گیا تو ہم بھی چلے جائیں۔ یہ صحابہ لوگ ان کا۔ دوستو آپ نے سنا امین القادری صاحب کو کنڈے کی بارے میں بتا رہے تھے اور امام جعفر رحمت اللہ علیہ، امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی طرف منسوب کر رہے تھے۔ آئیے پہلے ہم جانتے ہیں کہ امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کون ہے۔ امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ امام باقر رحمت اللہ علیہ کے لڑکے ہیں، اور امام باقر رحمت اللہ علیہ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوتے ہیں۔ اس لحاظ سے امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پڑ پوتے ہوئے۔ دوستو، جب صحابہ سے کوئی منقول نہیں ہے کنڈے تو امام جعفر کی طرف پہ منسوب کرنا ایک غلط بات ہے۔ رجب کی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتلائی ہے وہ یہ ہے کہ رجب یہ رمضان کی تیاری کے لیے آتا ہے، اس لیے ہمیں اس میں رمضان کی تیاری، اور رمضان کی تیاری کیا ہے، اس میں ہم روزے رکھے بیچ کے، جو مفتی سلمان ازہری صاحب وہ شاندار انداز کے اندر بتا رہے ہیں۔ واقعی میں مفتی سلمان ازہری صاحب کا جو بیان ہوتا ہے وہ لاجواب ہوتا ہے، وہ ایسی بیتوقع بات نہیں کرتے ہیں۔ اس لیے اس ویڈیو کے تعلق سے آپ کی کیا رائے ہے، آپ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، چینل پہ نئے سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔